बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं यहाँ पे इस्लामाबाद का बल्कि पाकिस्तान का पहला एक इंतहाई जदीद आईटी पार्क के विज़िट पे आया हूँ और इस आईटी पार्क की तामीर के लिए वी आर वेरी ग्रेटफुल टू द गवर्नमेंट ऑफ साउथ कोरिया for their generous contribution in organizing and now this wonderful IT park under construction. They have been extremely helpful in contributing at least more than 70% of the total expenditure being committed here in building this wonderful IT center, which will be the best in this country and state of the art in terms of its facilities and all other attached departments. So once again, thank you for your support. इसमें हुकूमत पाकिस्तान ये तकरीबन 24 या 25 अरब रुपए के करीब की लागत से ये स्टेट ऑफ द आर्ट आईटी पार्क का ज़ेर तामीर है और इसमें जनूबी कोरिया की हुकूमत ने तकरीबन 70 मिलियन से ज़ायद डॉलर कंट्रीब्यूट किए हैं, जो कि बड़ा सॉफ्ट लोन है और बहुत उसकी जो शराइत इंतहाई नरम हैं और बाकी वसाइल हुकूमत पाकिस्तान ने उसमें कंट्रीब्यूट किए हैं। तकरीबन 25 अरब रुपए का ये मंसूबा, ये हमारी जो मखलूत हुकूमत थी उसके ज़माने में 2022 जुलाई में ये इस पार्क की तामीर का कॉन्ट्रैक्ट जनूबी कोरिया की कंपनी को अवार्ड किया गया। उनके जो मिस्टर ली क्योंग हू यहाँ पर मौजूद हैं और इंतहाई नफासत से और इंतहाई एक आला दर्जे की तामीर का काम बड़ी तेज़ी से रवां दवा हैं। जब हमारी हुकूमत दोबारा 8 फरवरी के इंतखाब के नतीजे में आई तो मैंने आते ही इस मंसूबे की मीटिंग ली और जो प्रोग्रेस थी वो ली, तो पता चला कि 8 घंटे काम होता है। तो मैंने कहा कि 8 घंटे अगर काम होगा तो ये तो फिर सदियां लग जाएंगी। तो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हुकूमत के आने के बाद ये 24 घंटे राउंड द क्लॉक ये काम चल रहा है तामीर का। और जो मुझे जो तकमील की तारीख़ बताई गई है वो अगले साल यानी जून 2025 में 24 घंटे काम की स्पीड के बावजूद ये आज से तकरीबन कोई 10-11 माह बाद ये मुकम्मल होगा, जो कि मैंने बड़े अदब से अपने कॉलीग्स को कहा है, एमओएस शहज़ाद ख्वाजा साहबा को और कैप्टन महमूद जो हमारे आईटी के जो इंतहाई लायक और फाइक सेक्रेटरी हैं, और जो कोरियन कंपनी के जो चीफ हैं जिनके पास कॉन्ट्रैक्ट है, उनको मैंने गुजारिश की है कि वो इसी साल ये स्टेट ऑफ द आर्ट ये आईटी पार्क को मुकम्मल करें, जो कि पाकिस्तान नहीं बल्कि इस पूरे ख़ित्ते में एक रोल मॉडल होगा, न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बाकी जगहों पर जब इस तरह की सूबे जो हैं इंशाअल्लाह पंजाब, सिंध, केपी, बलूचिस्तान इस तरह के मंसूबों को आगे बढ़ाएगा तो ये स्टेट ऑफ द आर्ट आईटी पार्क एक रोल मॉडल की तरह ये काम देगा पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान के बाहर भी।
I have, this is what I have spoken in Urdu, Yes. and I have said that I have requested you that to complete this project within this year, Yes, and sir. try your best. Yes, sir. 24 hours work is going, around the clock, which is very good. That has been my policy all these years when I was in Punjab, and this should be the policy here in the federal government for federal projects. Yes. So you have made a commitment that you will try your best to complete this project within this year. Yes, sir. Am I right? Yes. Very good. Thank you very much. थैंक यू वेरी मच. मैंने देखा है, बाकी तो जो माहिरीन हैं थर्ड पार्टी वैलिडेशन जिन्होंने करनी है उनका काम है टेक्निकल, लेकिन यानी ज़ाहरी तौर पर तामीर का काम इंतहाई शानदार है, बहुत अच्छी क्वालिटी है. और जनूबी कोरियन जो हैं वो इस मामले में उनका बहुत बड़ा नाम है कि वो क्वालिटी के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते. मैंने डॉक्टर फजल चौधरी साहब को भी, राजा खुर्रम साहब को भी गुजारिश की है कि वो यहाँ पर आया करें, क्योंकि उनके इस्लामाबाद उनके हलके में ये आईटी पार्क बन रहा है, लिहाजा उसकी तामीर में पूरी तरह ये इंटरेस्ट लें ताकि ये आईटी पार्क उनको भी इसकी आगाही हासिल हो, और इस तरह इसकी तामीर में अगर कोई रुकावट है तो हम उसको दूर करने में मोहम्मद मामिन साबित हों. इस आईटी पार्क में मैं जो चीदा जो इसके हैं हाइलाइट्स मैं वो बयान करता हूँ. यहाँ पर 120 दफातर होंगे आईटी एनेबल्ड कंपनीज़ के. 120 वो कंपनियाँ होंगी, और उनके बाद उनके सैकड़ों हज़ारों उनके स्किल्ड और वेरी नॉलेजेबल उनके वहाँ पर कंपनी में कारकुन होंगे. इंक्यूबेशन सेंटर 15 ऑफिसर्स और स्टार्टअप्स यहाँ पर होंगे. इंक्यूबेशन सेंटर होगा. बिजनेस सपोर्ट सेंटर जहाँ पर लीगल, मार्केटिंग और फाइनेंशियल सपोर्ट फैसिलिटीज़ बिल्कुल अंडर वन अम्ब्रेला यहाँ पर मौजूद होंगी. और जो एकेडेमिया है उसके साथ इस सेंटर का बड़ा मरबूत और बड़ा यानी बड़ा क्लोज कोऑर्डिनेशन के साथ होगी. उनके साथ एकेडेमिया के यहाँ पर जो प्रोफेसर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो यहाँ आया करेंगे. उनके लिए हमने यहाँ पर रेस्ट हाउसेस भी विद इन दिस प्रेमिसेस हमने वो उसका इंतज़ाम किया है, ताकि यहाँ पर जो नॉलेज की जो यहाँ पर उसको हमने प्रमोट करना है, एकेडेमिया का बड़ा क्लोज लिंकेज होगा. इसके अलावा डाटा सेंटर यहाँ पर बनाया जा रहा है. लेवल 3 डाटा सेंटर बनाया जा रहा है, जो कि मैं समझता हूँ कि बज़ात ख़ुद एक बहुत वन ऑफ द हाईएस्ट लेवल ये डाटा सेंटर है. आजकल लेवल 4 दुनिया में इंट्रोड्यूस हो चुका है, लेकिन ये लेवल 3 है. मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में ये पहला लेवल 3 सेंटर डाटा सेंटर बनाया जा रहा है, और मैंने अभी उसकी स्टोरेज कैपेसिटी देखी है. उसको अभी बहुत बड़ी स्टोरेज कैपेसिटी है, और इंशाअल्लाह उसका बेपनाह फ़ायदा होगा. और इसी तरीके से यहाँ पे कमर्शियल एंड रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ भी बनाई जाएंगी, जहाँ पर काम करने वाले, रहने वाले, उनके लिए स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ यहाँ पर मौजूद होंगी. फिर R&D, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, IT लैब्स का यहाँ पर बाकायदा यहाँ पर एक बहुत इम्पोर्टेंट सेगमेंट बनाया जा रहा है, और जिससे कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट को इस फील्ड में उनको बहुत मौके मिलेंगे. हमारे रिसर्चर्स को, नौजवानों को, नौजवान बच्चों और बच्चियों को, जो कि पूरे पाकिस्तान से यहाँ पर आएंगे अपनी अपनी बारी पे, और वहाँ पर आके उनको एक लर्निंग कर्व होगा जिससे उनको बेपनाह उनको फ़ायदा मिलेगा. इसी तरीके से यहाँ पर ऑडिटोरियम और वर्चुअल क्लासरूम्स का भी यहाँ पर बेहतरीन इंतज़ाम किया गया है. और यहाँ पे उनका इंतज़ाम इसलिए किया गया है कि वर्चुअल क्लासरूम के ज़रिए उनकी कनेक्टिविटी होगी पूरे पाकिस्तान में. जो हमारे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो कॉलेजेस हैं, जो सेंटर्स हैं, उससे वर्चुअल क्लासरूम्स का जो एक ये इनिशिएटिव है उससे बेपनाह मदद मिलेगी. ऑडिटोरियम बनेगा जहाँ पर यहाँ पे लेक्चर्स होंगे, यहाँ पर बाकायदा मीटिंग्स होंगी, यहाँ पर
اور اس سینٹر کی بدولت انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے کئی سینٹرز پنجاب کی حکومت بنائے گی, سندھ کی حکومت بنائے گی, اور کے پی کی حکومت بنائے گی, بلوچستان کی حکومت بنائے گی. اسی طریقے سے تقریباً اس سینٹر کی بدولت تقریباً 10,000 آئی ٹی ریلیٹڈ جو پروڈکٹیو جابس یہاں پر ملیں گی. جس طرح کہ میں نے شروع میں بتایا کہ 120 یہاں پر کمپنیز یہاں پر کام کریں گی, ان کے ساتھ جو اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں, لیگل, فائنینشیل اور تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن, یہ ساری چیزیں یہاں پر موجود ہوں گی انشاءاللہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے سے تقریباً 250 ای روزگار سینٹرز پورے ملک میں اپنا بمبار سے وجود میں آئیں گے, فری لانسرز کی شکل میں, ایس ایم ایز کی شکل میں. اور اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلا ایک جدید آئی ٹی پارک وہ پاکستان میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اور اس فیلڈ میں ایک بے پناہ ایک انقلابی حیثیت رکھے گا. یہ جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا کہ 25 جون 2025 کی تاریخ انہوں نے دی ہے. 24 گھنٹے اب کام شروع ہو رہا ہے, 24 گھنٹے. Am I right? 24 hours work going on, and I have no doubts that South Korean companies are absolutely state-of-the-art companies. They will do this job most diligently in a very perfect manner, and I think quality will be their hallmark. But I have again, and I would before I conclude, I would again request them to kindly complete it within this year, if not in September, if not in by end of September, by end of October. Try your best, but without compromising on quality. Yes, sir. Thank you very much. اور یہ ایک میں پوری قوم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ یہ اسلام آباد میں ایک جدید اسٹیٹ آف دی آرٹ آئی ٹی پارک جو بنایا جا رہا ہے, جو ہماری مخلوط حکومت نے جس کی بنیاد رکھی تھی جولائی 2022 میں کانٹریکٹ اوارڈ کرتے ہوئے. آج ایک میرا وزٹ ہے, انشاءاللہ امید ہے کہ اسی سال یہ مکمل ہوگا. پھر یہاں پر انشاءاللہ اس آئی ٹی پارک کی جو صلاحیت ہے, جو اس کی کیپیسٹی ہے, اس سے پورا پاکستان مستفید ہوگا. اور ان دا مین ٹائم ہم کوشش کریں گے کہ اس طرح کے مزید آئی ٹی پارکس فیڈرل لیول اور صوبوں کے تعاون سے یہ تعمیر کیے جائیں, جس سے کہ ہمارے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں نوجوان جو ہیں وہ اس سے مستفید ہوں گے. اور میرا یہ اپنی قوم سے یہ وعدہ ہے انشاءاللہ, اس سال ہم نے جو آئی ٹی کے لیے جو بجٹ میں جو رقوم رکھی ہیں, جو کرنٹ سائٹ پر 80 بلین ہے اور ڈیولپمنٹ سائٹ پہ 80 بلین ہے, ہم نے رقوم مختص کی ہیں کرنٹ سائٹ اور ڈیولپمنٹ سائٹ. یہ تاریخ کی سب سے بڑی رقم ہے آئی ٹی کی فیلڈ کے اندر, تاکہ ہمارے لاکھوں نوجوان بچے اور بچیاں اس سے مستفید ہوں. کل میں نے خود میٹنگ لی تھی, اور جو چین میں ہمارا جو وزٹ تھا ہواوے کے ساتھ, جو ہماری جو پروگرس اس کا میں نے ریویو لیا, تو 3 لاکھ بچوں اور بچیوں کو ہر سال ان کو وہ آئی ٹی کی ٹریننگ دیں گے. اور اسی طریقے سے سمارٹ سٹی کی بات ان سے ہوئی. اسی طریقے سے ہماری جو دوسری ہماری جو ریکوائرمنٹس ہیں, یعنی دی انٹائر گورننس آف گورنمنٹ آف پاکستان ول بی آئی ٹی لیڈ, یعنی ای اکانومی اور ای گورننس, اس کے اوپر ان سے بات ہوئی. اور وہ ہواوے پوری تیاری کے ساتھ آئے ہوئے تھے, اور 2 ہفتے کے بعد میری ان سے دوبارہ میٹنگ ہے, اور ہم ان تمام جو ہم نے ان سے گفتگو کی تھی ان کے اوپر ہماری ان سے 2 ہفتے کے بعد میٹنگ ہے, اور انشاءاللہ کانکریٹ شکل تھرو ایگریمنٹس دیں گے, تاکہ یہ جو ہماری قوم کی تعمیر اور جدید سکلز
کے ساتھ ہم اپنے نوجوانوں کو آراستہ براستہ کریں گے. میرے لیے یہ سب سے اہم یہ ایک چیلنج ہے، اور انشاءاللہ ہم مل کر ہم اس چیلنج کو انشاءاللہ پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے کامیابی کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ میں وزارت خزانہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے فنڈز مہیا کیے بجٹ میں. میں اپنی جو کولیشن گورنمنٹ ہے ان کے پارٹنرز ہمارے جو پیپلز پارٹی، MQM اور کیو لیگ اور علیم خان صاحب کی پارٹی، ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بجٹ میں میری معاونت کی اور IT کے لیے یہ فنڈز مختص کیے. اور میں منسٹر آف اسٹیٹ شہزاد خواجہ صاحبہ کا اور سیکرٹری IT جو کیپٹن محمود ہیں، یہ بڑی اٹس اے ویری کیپبل ٹیم لائک اے لائیو وائر. اور ساتھ ان کے ساتھ جو دوسرے ساتھی ہیں جو ایکسپرٹس ہیں کارپوریٹ سیکٹر سے، فیڈرل گورنمنٹ کے وہ امپلائیز ہیں. اور میں اپنے جو پرائم منسٹر آفس کے جو میرے جو بڑے ٹیلنٹڈ آفیسرز ہیں، اپنے سیکرٹری اسد گیلانی صاحب کا اور عاطمہ صاحب کا، منسٹر EAD، اور اپنے ہمارے جو ممبرز ہیں پارلیمنٹیرین جو یہاں پر موجود ہیں اسلام آباد کے، اور عطا تارڑ صاحب کا، آپ سب کا. اور اس IT پارک کے بنانے میں جو جنوبی کورین ٹیم کے ممبرز اور پاکستانی جو انجینئرز ہیں اور پاکستانی جو ایکسپرٹس ہیں ٹیم کے، میں فرداً اور اجتماعاً سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ونس اگین تھینک یو ویری مچ. پلیز کنوے مائی بیسٹ ریگارڈس ٹو یور گورنمنٹ فار دس wonderful soft loan which is going to be very helpful and go a long way in building this state-of-the-art center and providing great opportunities to our youth, our hundreds of millions of boys and girls around this country in the 4 provinces of Pakistan, in Azad Jammu and Kashmir, in Gilgit-Baltistan. They will come here, visit this center, they will get great opportunities to empower themselves and equip themselves with modern technique and modern technology. In that, your contribution will always be remembered, even though it's a loan which we have to pay back, but the terms and conditions of this loan are very, very suitable and very generous. Thank you very much, and thank you all. اور جو 2022 کو جب یہ IT پارک کی تعمیر کے لیے تمام جو شرائط پوری کی گئیں اور اس کے بعد کانٹریکٹ ایوارڈ کیا گیا، اس وقت مخلوط حکومت کے جو منسٹر تھے امین الحق صاحب، وہ IT کے منسٹر تھے، MQM کے، بہت عمدہ انسان ہیں، بڑے محنتی آدمی ہیں. تو ان کی بھی اس میں جو اگر کاوشوں کا ذکر نہیں کروں گا تو بات نامکمل ہوگی. میں چیئرمین CDA کا بھی بہت مشکور ہوں. انہوں نے جوائن کیا ہے اور اس میں بڑی دلچسپی لے رہے ہیں. اور ان کے جو تھے ان کے جو فارمر جو چیئرمین CDA ان کے کولیگ، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور منسٹر انٹیریئر کا بھی جو کہ CDA کو اوورسی کرتے ہیں، آپ سب کا شکریہ. اور آپ بھی اس میں پورا انٹرسٹ لیں. کوئی مشکل اگر ہو تو اس کو حل کریں، مجھ تک نہ آنے دیں. سر یہ بڑا اچھا آفیسر ہے علی، ماشاء اللہ بہت ایماندار اور محنتی بھی ہے. میں نے اس کو کہا کہ اپنی ذہانت کو بھی آگے بڑھاؤ اور مل کر پاک اس کو. سر انشاءاللہ سر وعدہ کرو کہ اس سال مکمل کرواؤ گے انشاءاللہ. سر انشاءاللہ سر خود محنت کریں گے سر. دن رات کو جب رات کی شفٹ ہوگی اس کو میں خود مانیٹر کروں گا. شاباش، بہت شکریہ. میں پاکستانی اپنے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور نوجوان نسل کو خاص طور پر مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ 12 منزلہ بلڈنگ بڑی تیزی سے پایہ تکمیل تک پہنچ رہی ہے. 24 گھنٹے کام کیا جا رہا ہے، 24 گھنٹے. اور یہی 24 گھنٹے کا عمل ہم اپنے اندر ہم اس کو سرایت کر لیں گے پوری قوم میں، 4 صوبوں میں، 25 کروڑ عوام میں، تو یہ ملک انشاءاللہ بہت جلد اپنا کھویا مقام حاصل کر لے گا. انشاءاللہ دعا کریں کہ یہ پہلا IT پارک پاکستان کا جو 25 ارب روپے کی لاگت سے بننے جا رہا ہے، اگلے سال کے بجائے اس سال مکمل ہوگا. تو یقیناً ہم اللہ تعالیٰ کا
शुक्र अदा करेंगे और तमाम जो कारकुनान हैं, इंजीनियर्स हैं, मिनिस्टर और सेक्रेटरी और हुकूमत पाकिस्तान, ख़जाना और तमाम अपने इन साथियों का सबका शुक्रिया अदा करेंगे कि वाकई काम इस तरह होता है, जब मेहनत करें, जब फ़ैसला कर लें लगन के साथ, तो कोई मुश्किल नहीं रहती। ये मेरा ईमान है और इसमें कोई दो राय नहीं है। जब अपना काफ़िला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जब अपना काफ़िला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मिट्टी मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलेगा। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान पाइंदाबाद।